استغفار अल्लाह से माफ़ी मांगना इस्लाम में बहुत अहम इबादत है। इसके ज़रिए इंसान अपने गुनाहों की माफ़ी, दिल का सुकून और ज़िंदगी में बरकत हासिल करता है। इस्तग़फ़ार के अल्फ़ाज़ सबसे ज़्यादा सादे और आम जो इस्तग़फ़ार होता है ना, वो ये है अस्तग़फ़िरुल्लाह रब्बी मिन कुल्लि ज़ंबिन व अतूबु इलैह, जिसका तर्जुमा है मैं अल्लाह से अपने तमाम गुनाहों की माफ़ी मांगती हूँ और इसकी तरफ तौबा करती हूँ। ये वो राज है जो बहुत कम लोग जानते हैं। इस्तग़फ़ार सिर्फ गुनाहों की माफ़ी ही नहीं है, ज़िंदगी बदलने की कुंजी भी है। अगर आपके हालात ठीक नहीं, रिज़्क़ में कमी है, दिल बेचैन है, तो ये वीडियो आपके लिए है। आप भी ये तरीका अपनाते हुए फ़र्क ख़ुद देखिएगा। मैंने ये ख़ुद तजुर्बा किया है। इस्तग़फ़ार वाक़ई ज़िंदगी बदल देता है। जब आप अल्लाह को पुकारते हैं ना, तो वो आपको भी तन्हा नहीं छोड़ता। जब बंदा अल्लाह की तरफ लौटता है तो अल्लाह इसके हालात बदल देता है। अगर आप चाहते हैं कि आपकी ज़िंदगी बदले तो आज से इस्तग़फ़ार शुरू करें। छोटा सा अमल लेकिन बहुत बड़ा असर होता है। जब आप बदलते हैं तो तकदीर भी बदल जाती है। वाक़ई में इस्तग़फ़ार एक ऐसी चीज़ है जिसने मेरी ज़िंदगी आहिस्ता आहिस्ता बदलना शुरू कर दी। अगर आपके हालात ठीक नहीं हैं, रिज़्क़ में कमी है, दिल बेचैन है, तो ये वीडियो आपके लिए है। क्योंकि इस्तग़फ़ार दिल को सुकून देता है। इस्तग़फ़ार रिज़्क़ रोज़ी में बरकत और कुशादगी पैदा करता है। जब सब दरवाजे बंद हो जाए ना, तो अल्लाह का दरवाज़ा हमेशा खुला होता है। इस्तग़फ़ार दिल को ज़िंदा कर देता है। अल्लाह सब सुन रहा होता है, बस हम देर से पुकारते हैं अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त को। अगर आप भी परेशान हैं ना, तो आज से इस्तग़फ़ार शुरू करें। याद रखें, मैंने अपनी ज़िंदगी नहीं, तकदीर, हालात सब कुछ बदल दिए सिर्फ़ एक इस्तग़फ़ार के अदा करने से। अगर आप भी ख़ुद को बदलना चाहते हैं तो ये वीडियो आपके लिए। अस्सलामु अलैकुम, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल शाज़ियाज़ किचन। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह, आई एम आल्सो फाइन। यहाँ पे आज का व्लॉग स्टार्ट करते हुए मैं बना रही थी आलू पुलाव, और बहुत ही मज़े का बना। साथ कीमा बनाया। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का लाखों करोड़ों और बहुत शुक्र है। साथ साथ में आपके साथ रेसिपी भी शेयर कर रही हूँ, बहुत ही सिंपल सा, सादा सा है, और साथ साथ बहुत ही खूबसूरत सा टॉपिक भी शेयर कर रही हूँ। और साथ बच्चों ने जो है वो मंगवाए, शाम में शवारमा मंगवाए, पिज़्ज़ा वगैरह मंगवाया, तो वो भी मैं आपके साथ उसकी भी वीडियो थोड़ी सी शेयर कर रही हूँ। साथ बहुत ही खूबसूरत सा टॉपिक, अल्लाह ताला की नेमतें हैं अता करदा खाते हुए हमें जो है वो इस्तग़फ़ार जो है वो ज़रूर अदा करना चाहिए। अस्तग़फ़िरुल्लाह की तस्बीह ज़रूर करें। अस्तग़फ़िरुल्लाह बहुत बड़ा नहीं है, लेकिन छोटे से ये चंद जो है सादा से कलमात हैं, अल्फाज हैं, इनकी जो है बहुत बड़ी ताकत है। अस्तग़फ़िरुल्लाह रब्बी मिन कुल्लि ज़ंबिन व अतूबु इलैह, इसके तर्जुमा है मैं अल्लाह से अपने तमाम गुनाहों की माफ़ी मांगती हूँ और उसकी तरफ तौबा करती हूँ। सुभान अल्लाह, बहुत ही ताकतवर और ख़ूबसूरत ये अल्फाज हैं। इससे अस्तग़फ़िरुल्लाह से ज़िंदगी नहीं, हालात ही नहीं, तकदीर भी बदल जाती है। अगर आप परेशान हैं तो अस्तग़फ़िरुल्लाह पढ़ना शुरू करें, अल्लाह सारे बंद दरवाज़े खोल देगा। ये आज़माया हुआ, ये मुजर्रब अमल है। जब मैं छोटी सी थी तब से ही अल्हम्दुलिल्लाह जो है वो इसको पढ़ना शुरू किया था, और आज तक इसको अपनी बाकायदगी से चलते फिरते उठते बैठते इसको अपनी रूटीन में शामिल किया हुआ है। साथ साथ चंद पॉइंट्स आपको बताऊँगी, इनको फॉलो करते हुए अस्तग़फ़िरुल्लाह के फ़वाइद, इसको किस तरीके से पढ़ना है और इसकी क्या अहमियत है, अफादियत क्या है, तो ये पॉइंट्स भी मैं आपको बताऊंगी। तो पॉइंट नंबर 1 है, बहुत ही खूबसूरत पॉइंट है कि दिल से पढ़ना ज़रूरी है। सिर्फ ज़ुबान से ही नहीं, बस इस्तग़फ़ार इस्तग़फ़ार करते रहो और क्या है कि बस आपकी जो है वो इस्तग़फ़ार की तस्बीह हो जाएगी, ऐसे नहीं होता है। क्योंकि ये रूहानी अमल है, तो इसका डायरेक्ट जो ताल्लुक़ होता है ना, वो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से हो जाता है। जब हम भी कोई भी रूहानी अमल करते हैं तो डायरेक्ट अल्लाह से कनेक्शन जुड़ जाता है। तो कोई भी अमल करें तो दिल से एहसास होना लाजमी होता है, चाहे थोड़ा ही पढ़ें, लेकिन सच्चे दिल से, नेक नियति से। क्योंकि इस्लाम है ही जो है वो बुनियाद ही जो है वो नियत पर है, दिखावा तो होता ही नहीं। क्योंकि इस्लाम पूरे का पूरा जो है ना वो नियत पर दारोमदार करता है। आपके दिल का शामिल होना ज़रूरी है। अल्फाज वही मीनिंगफुल होते हैं जो सच्चे दिल से और दिल से निकले हों। नंबर 2 पॉइंट, इस्तग़फ़ार नई शुरुआत। अगर आपने नहीं पढ़ा है ना अभी तक, इस्तग़फ़ार अभी तक नहीं पढ़ना शुरू किया है, तो आज से, अभी से स्टार्ट कर दें। कोई मसला नहीं है, नहीं पढ़ा है तो कुछ भी नहीं बिगड़ा है अभी तक। माजी को छोड़ें, नया आगाज़ करते हैं और हम सब मिलकर नई शुरुआत करते हैं इस्तग़फ़ार की। क्योंकि हर इस्तग़फ़ार एक नया मौका है। अब इस मौके को नहीं गंवाना है और अपने बेड़े पार करने हैं अल्लाह से दोस्ती लगाकर। इस्तग़फ़ार के ज़रिए से बहुत बड़ा और बेहतरीन मौका है, तो फिर क्यों सुस्ती करें? सुस्ती तो हमें छोड़नी पड़ेगी। अफजल तरीन जो अमल है ना, वो इस्तग़फ़ार का वज़ू के साथ होता है। अव्वल व आखिर दुरूद पाक को पढ़ें 11-11 बार, फिर 333 बार। इसको बैठ कर जाए नमाज़ पर भी पढ़ सकते हैं और नमाज के बाद भी अदा कर सकते हैं। आगे चलकर मैं इसका तरीक़ाकार भी बताती हूँ आपको, और भी किस तरीके से पढ़ना है इसे। आज से हमें जो है, बल्कि अभी से इसको शुरू करना है और कमाल देखना है अपनी ज़िंदगियों में। नंबर 3, रिज़्क़ और बरकत से कनेक्शन। इस्तग़फ़ार शर्तिया है कि ये आपकी ज़िंदगी में बरकत लाता है। ये आज़माया हुआ मुजर्रब अमल है। अल्लाह पाक का शुक्र है कि उसने जो है वो मेरे हालात बदल दिए हैं। मैंने अपने वालिदैन से सीखा था शुरू दिन से कि वो इस्तग़फ़ार को कसरत से और दुरूद पाक को कसरत से अदा करते थे। उठते बैठते, चलते फिरते,
جو ہے وہ کھانا بناتے ہوئے کوئی بھی کام کر رہے ہوتے تھے تو ان کی زبان پر یہ جو کلمات ہیں استغفار کے اور درود پاک کے ذکر اور جو ہے وہ سورۃ اخلاص کثرت سے ادا کیا کرتے تھے. ان کی جو ہے وہ برکتیں اور رحمتیں ہماری زندگیوں پر تھیں. الحمدللہ الحمدللہ. اللہ رب العزت کا شکر ہے. وہی فعل جو ہے وہی عمل جو ہے وہ میرے اندر بھی ہے, میرے ہم سب کے اندر ہے, میرے بہن بھائیوں کے اندر یہ اثرات ہیں, کیونکہ والدین کو جو انسان بچہ دیکھتا ہے کرتے ہوئے وہی اثرات اس کی اپنی زندگیوں پر بچوں کے پڑتے ہیں. یہ سب میرے رب کی عطا کردہ انعامات اور نوازشیں ہیں جس کے ہم شاید قابل نہیں تھے, مگر اس رب کی ذات نے بھی شمار عطا کیا ہے. نمبر 4 پوائنٹ, استغفار پڑھنے کا طریقہ. استغفار پڑھنے کا طریقہ دل سے پڑھیں, صرف زبان سے نہیں بلکہ دل سے, سچی نیت سے, اور جو ہے نا وہ اپنے اندر یہ ندامت اور شرمندگی محسوس کرتے ہوئے پڑھیں کہ میں بہت زیادہ گنہ گار ہوں, میرے رب تو مجھے معاف کر دے. اپنی مغفرت کے لیے دعا کرنی ہے نا ہم نے اللہ رب العزت سے. تنہائی میں سکون میں بیٹھ کر پڑھیں تو وہ سب سے افضل ترین ہے. اگر آپ کو ٹائم ملتا ہے تو آپ تنہائی میں بیٹھیں, دل لگا کر پڑھیں, دل سے پڑھیں, سچے دل سے, وضو کر کے, باوضو ہو کر. باوضو پڑھنا جو وہ افضل ترین ہے, لیکن بغیر وضو کے بھی آپ پڑھ سکتے ہیں, چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے. تنہائی نہیں بھی اگر اویلیبل ہو رہی ہے آپ کو, اگر آپ کا ٹائم نہیں لگ رہا ہے, نماز کے بعد کا ٹائم نہیں لگ رہا ہے, آپ کی مصروفیات زیادہ ہیں, آپ کی ڈیوٹیز زیادہ ہیں, تو کوئی مسئلہ نہیں. آپ کی زبان تو ہر ٹائم جو ہے وہ فری ہوتی ہے نا انسان کی. روزانہ کثرت سے پڑھیں, مثلاً 100 بار پڑھیں, لیکن علماء کرام نے جو ہے وہ 333 بار پڑھنا کثرت سے کہا گیا ہے, اسی لیے 333 بار کثرت سے کہلاتا ہے. اس کو ضرور ادا کریں. 100 بار پڑھنا بھی افضل ترین ہے. آپ پڑھیں اور پھر اس کے اثرات دیکھیں. نماز کے بعد پڑھنا تو بہت ہی زیادہ افضل ہے. صبح و شام پڑھیں, خاص طور پر جو ہے وہ اگر رات کو سوتے ہوئے آپ پڑھتے ہیں, استغفار کی تسبیح کرتے ہیں, تو آپ کے دن بھر کے گناہ اللہ رب العزت معاف فرما دیتے ہیں. اٹھتے بیٹھتے, چلتے پھرتے, کام کاج کرتے ہوئے, اسکول کا کام کر رہے ہیں, آفس کا کام کر رہے ہیں, گھر کا کچن کا کام کر رہی ہیں, صفائی وغیرہ کر رہے ہیں, کوئی بھی کام کر رہے ہیں, تو آپ اپنا ذکر اذکار کو اپنا معمول بنائیں. پوائنٹ نمبر 5, استغفار کے فوائد. ویسے تو بے شمار فوائد ہیں, لیکن چند میں آپ کے ساتھ شیئر کر رہی ہوں کہ گناہوں کی معافی رزق روزی میں برکت اور کشادگی لاتی ہے. مشکلات کا یہ آسان سا سلوشن ہے. مشکلات بالکل آسان ہو جائیں گی, اللہ کی رحمت کا نازل ہونا اسٹارٹ ہو جائے گا, اللہ کی غیبی مدد آپ کو ملنا اسٹارٹ ہو جائے گی, گھر سے نحوست اور بے برکتی ختم ہونا اسٹارٹ ہو جائے گی. جو آپ کی زندگی میں پریشانیاں نا وہ ساری کی ساری دور ہونا اسٹارٹ ہو جائیں گی. دل کا سکون ہے اس استغفار میں, دل کو صاف کرتا ہے. ذہنی طور پر آپ کو سکون ملتا ہے, جسمانی طور پر آپ ہلکا پھلکا سا محسوس کرتے ہیں. اللہ رب العزت نے اس کے کتنے فوائد بتائے ہیں. اگر آپ واقعی تبدیلی چاہتے ہیں نا تو آج سے استغفار کرنا شروع کر دیں, اور پھر دیکھیں اللہ کیسے آپ کی زندگی بدلتا ہے. آج سے استغفار کو اپنی عادت بنائیں, کل آپ کی تقدیر بھی بدل جائے گی. استغفار وہ چابی ہے جو بند دروازے بھی کھول دیتی ہے. مسائل ختم نہیں ہوتے ہیں مگر استغفار سے آسان ہو جاتے ہیں. آسانیاں پیدا کر دیتا ہے اللہ رب العزت, اور اللہ پاک آپ کو پریشانیوں اور مشکلات سے یوں نکال دے گا کہ آپ کو پتہ بھی نہیں چلے گا کہ ہمارے ساتھ ہوا کیا. بشرط یہ کہ اسے اپنا معمول بنائیں, اور سچے دل سے, اور یقین کامل ہونا بہت ضروری ہے. جب بندہ جھکتا ہے نا تو اللہ پاک اس کو اٹھا کر کھڑا کر دیتے ہیں اور اس کی تمام پریشانیوں کو دور کر دیتے ہیں. سجدے میں گر کر گڑ گڑا کر اللہ رب العزت سے استغفار پڑھیں اور دعائیں مانگیں. میں نے استغفار کیا ہے, آپ یقین جانے میں نے استغفار کو اپنا معمول بنایا ہے, اور اللہ نے میرے لیے ناممکن کو ممکن کر دیا. ہر وہ ناممکن کو ممکنات میں بدل دیا ہے جو ناممکن تھی. آپ یقین جانے شروع سے لے کر آج تک مجھے نہیں معلوم اللہ رب العزت کی فراوانی عطا کردہ کہاں سے آ رہی ہیں, کہاں سے نعمتیں آ رہی ہیں, کچھ پتہ نہیں ہے, لیکن بے شمار بے تحاشا انعامات اعزاز و کرام ہے. ذہنی طور پر سکون ہے, بے چینی نہیں ہے, جسمانی طور پر سکون میں ہے. قلب اگر آپ کا روح اگر آپ کی سکون میں ہے نا تو آپ پورے کے پورے سکون میں ہو. اگر آپ کے دل میں سکون نہیں تو استغفار کو اپنا سہارا بنا لیں. اگر آپ بھی چاہتے ہیں نا کہ آپ کی زندگی بدلے, آپ کی تقدیر بدلے, آپ کے حالات بدل جائیں, تو استغفار شروع کریں, اور کمنٹ میں مجھے ضرور لکھیں کہ انشاءاللہ I will try my best, انشاءاللہ today I will start this. الحمدللہ بھی ضرور لکھیں, اور یہ ویڈیو کسی ایک پریشان انسان تک ضرور پہنچائیے, کیونکہ یہ صدقہ جاریہ ہے, شاید اس کی زندگی بدل جائے. یاد رکھیں اللہ معاف کرنے والا ہے. آپ ایک قدم بڑھائیں گے تو اللہ رب العزت ہماری طرف 10 قدم بڑھائیں گے. تو آج سے ابھی سے استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ کی تسبیح کو اپنا معمول بنائیں گے, اس ذکر کو اپنے ساتھ بنائیں گے, اور ساتھ درود پاک کا ذکر بھی کثرت سے کریں گے. اللہ رب العزت ہم سب کی مغفرت فرمائے. اگر ویڈیو اچھی لگے تو لائک شیئر اور سبسکرائب میرے چینل کو ضرور کر دیجیے گا. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں ایک اچھے سے ٹاپک کے ساتھ. اللہ حافظ.